अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 4 फरवरी 2020 है। आज की ख़बरों का आगाज़ मैं इस हदीस पाक से करने जा रहा हूँ। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या तुमने कभी मुझे बुरी या गंदी ज़ुबान में बात करते सुना? याद रखो, क़यामत के दिन वो लोग अल्लाह की नज़र में सबसे बुरे होंगे जिन्हें लोग अलहदा कर दें। इनसे किनारा कर लें ताकि इनकी फहश ज़ुबानी या गुनाह से अपने आप को महफूज रख सकें। दोस्तों, अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। सऊदी अरब में मौजूद तमाम इंडियन अफराद जो कि ख़ास तौर पर यम्बो और जज़ान के इलाके में रहते हैं, आप तमाम हजरात के लिए इंडियन एम्बेसी की जानिब से एक अहम इतला आई है कि आप तमाम हजरात की सहूलत के लिए सफारत खाने की कुछ टीमें यम्बो और जज़ान का 7 फरवरी को विज़िट करेंगी। इस बारे में मैं मज़ीद इतलात आपको ये देता चलूँ कि इनका ये विज़िट सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5:30 बजे तक होगा और इस बारे में आप इंडियन एम्बेसी से फौरी तौर पर राब्ता करें। अगर आप जज़ान और यम्बो के इलाके में रहते हैं जहाँ पर आपके शनाख्ती कार्ड और आपके पासपोर्ट या दीगर जो आजकल आउट पास से मुताल्लिक कुछ खबरें चल रही हैं, उसमें आपको ये टीमें भरपूर फ़ायदा दे सकती हैं। दोस्तों, रियाद में रहने वाले तमाम गैर मुल्की अफराद अच्छे तरीके से जानते हैं कि बहुत सारे मेट्रो के और जो भी प्रोजेक्ट्स दीगर यहाँ चल रहे हैं उसकी वजह से रोडें काफ़ी ज़्यादा खुदाई उनमें हुई है। इसी तमाम सूरत हाल का आप तमाम हजरात को रोज़ाना की बुनियाद पर सामना करना पड़ता है। रियाद में एक खातून की गाड़ी घड़े में गिरने के वाक़े पर म्यूनिसिपैलिटी के ठेकेदार कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की गई है। तफसीलात के मुताबिक गाड़ी एक ड्राइवर खातून के काबू से बाहर होकर घड़े में गिर गई, जिसके बायस ड्राइवर समेत 3 खवातीन जख्मी हो गई हैं। घड़े के गिर्द हिफाजती बाड़ न होने की सबब संगीन हादसा हुआ है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक रियाद म्यूनिसिपैलिटी ने हादसे की तफ्तीश के बाद ठेकेदार कंपनी में काम करने वाले 3 इंजीनियर समेत मंसूबे के सुपरवाइजर को मुअत्तल कर दिया है। म्यूनिसिपैलिटी ने ठेकेदार कंपनी को हादसे के बायस होने वाले नुकसान और जख्मियों के इलाज पर होने वाले तमाम अखराजात अदा करने का पाबंद बना दिया। मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि पुलिस ने आम सड़क पर अपने आप को नुकसान पहुंचाने की धमकी देने वाले शहरी को गिरफ्तार कर लिया है। शहरी मक्कातुल मुकरमा गवर्नरेट के सामने अपनी गाड़ी की छत पर खड़े होकर खुद अपने आप को नुकसान पहुंचाने के लिए कह रहा था। इसके हाथ में बोतल थी जिसमें पेट्रोल भरा हुआ था। अमन व अमा की मुश्तरका ऑपरेशन रूम से इतला दी गई कि कोई शख्स गवर्नरेट के दफ्तर के सामने गाड़ी की छत पर खड़े होकर अपने आप को सजा दे रहा है। इतला मिलने पर पुलिस वहां पहुंची, मगर धमकी देने वाले शख्स को फौरी तौर पर वो गिरफ्तार ना कर सके क्योंकि ये शख्स फरार हो चुका था। इस बारे में पुलिस ने के ज़राए का कहना है कि अपने आप को नुकसान पहुंचाने की धमकी देने वाले शख्स को बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया गया है। इब्तदाई अंदाजे से मालूम होता है कि वो नफ्सियाती मरीज है। इधर मक्कातुल मुकरमा गवर्नरेट ने ट्विटर पर अपने अकाउंट में कहा कि गिरफ्तार शुदा शख्स से तफ्तीश जारी है। इसके कब्जे से बोतल भी बरामद हुई है। अंदाजा यही है कि वो नफ्सियाती मरीज है। इस मुतल्लिका महकमे के हवाले कर दिया गया है। मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि मक्का पुलिस ने डाके डालने, लोगों पर हमले करने और खुद को पुलिस एहलकार जाहिर करने वाले एक गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। गिरोह में 3 सऊदी शहरी और एक इंडियन गैर मुल्की शामिल हैं, जिसके कब्जे से 9,47,000 रियाल बरामद भी हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मक्का रीजन की पुलिस के तर्जमान ब्रिगेडियर मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब अल-गामदी ने कहा कि पुलिस को बहुत सारे घरों में डाके डालने, गोदामों में चोरी करने, राहगीरों को असले के जोर पर लूटने और खुद को पुलिस एहलकार जाहिर करने की बहुत सारी वारदातों की शिकायत मसूल हुई थीं। उन्होंने मजीद बताया कि मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार करने के लिए खुफिया टीमें तश्कील दी गई थीं, जिसने रिकॉर्ड मुद्दत में गिरोह के अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। उन्होंने कहा कि गिरोह के अफराद ने जद्दा और ताइफ में बहुत सारी वारदातें की हैं और इसका बाकायदा एतराफ़ भी कर लिया है और इस गिरोह में मौजूद अफराद की उम्रें 40 साल के करीब हैं। ज़रूरी तफ्तीश के बाद इन्हें मुतल्लिका महकमे के हवाले कर दिया गया है। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि इन अफराद का शिकार हो चुके थे वो पुलिस से राब्ता करें। इंशाअल्लाह इससे जो मिला हुआ सामान है हो सकता है वो आपको वापस कर दिया जाए।
سعودی عرب میں پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال انڈین سرمایہ کاری 5.5 ارب ریال بڑھ چکی ہے۔ اس میں 3% اضافہ بھی ہوا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عرب میں انڈین سفیر ڈاکٹر اوصاف سعید نے وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں سعودی عرب اور انڈیا کے دوستانہ تعلقات کو فروغ دینے کے طریقوں اور باہمی دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ یاد رہے، سعودی عرب میں انڈین سرمایہ کار بہت زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں۔ زراعت، تعلیم اور اس طرح سے دیگر اور شعبوں میں بھی انڈین سرمایہ کاری بڑھ چڑھ کر سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ پچھلے سال کے مقابلے میں 6% سے زائد انڈین سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ سعودی عرب میں 20 سے 22 لاکھ انڈین غیر ملکی افراد کام کرتے ہیں، جو کہ اپنے ملک کے لیے بہت بڑا سرمایہ ہیں۔ انڈین سرمایہ کار میڈیکل اور یعنی صحت کے شعبے میں اور دیگر بہت سارے مختلف شعبوں میں کام کر رہے ہیں۔ اس بارے میں انڈین قونصلیٹ نے کہا کہ بہت سارے سعودی شہری انڈین ہاسپٹل میں جانے کو فوقیت دے رہے ہیں۔ سعودی عرب میں خواتین کو جو سب سے پہلے فیسلٹی دی گئی وہ ڈرائیونگ کی دی گئی تھی۔ اس کے بعد اب دیکھا جا رہا ہے کہ سعودی خواتین ہر شعبہ زندگی میں نمایاں ہوتی جا رہی ہیں۔ کچھ اسی طرح کی خبر آئی ہے کہ سعودی عرب کی سڑکوں پر خواتین ڈرائیور اگرچہ عام بات ہو چکی ہے، لیکن موٹر سائیکل سوار خواتین شاد و نادر ہی دکھائی دیتی تھیں۔ عام طور پر گاڑی چلانے اور موٹر سائیکل چلانے میں گیئر، ریس اور بریک کے استعمال میں کوئی فرق نہیں، جبکہ توازن برقرار رکھنا ایک اہم تصور کیا جاتا ہے۔ اسی تمام باتوں کی وجہ سے اب سعودی خواتین موٹر سائیکل چلانے میں بھی کافی دلچسپی لینے لگی ہیں، کیونکہ وہ ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل کرتے ہوئے اس کام کو بھی کرنا چاہتی ہیں۔ سعودی مجلس شورا نے فضائی کمپنیوں سے کہا ہے کہ داخلی پروازوں یعنی سعودی عرب کے اندر جو مختلف ایئرپورٹس ہیں وہاں پر جو اڑنے والی ایئر لائنز ہیں ان کے ٹکٹ مزید سستے کیے جائیں۔ معذوروں اور بوڑھوں کے داخلی اور خارجی پروازوں کے ٹکٹ بھی نمایاں طور پر سستے کیے جائیں۔ مجلس شورا میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹرانسپورٹیشن کمیٹی نے سعودی شہری ہوابازی سے کہا ہے کہ فضائی کمپنیوں کو معذوروں اور بوڑھوں کے لیے داخلی اور خارجی پروازوں کے ٹکٹوں میں مزید رعایت دینے پر آمادہ کیا جائے۔ اس بارے میں وہ تمام غیر ملکی افراد بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ پچھلے دنوں بھی اسی طرح سے خبر آئی تھی جس میں سعودی مجلس شورا نے واضح طور پر کہا تھا کہ سعودی عرب میں ایسے تمام ہوائی اڈے جو کہ ملک کے اندر ہیں، ان پر جو بھی فلائٹس آتی ہیں ان کے ٹکٹوں کی قیمتیں کافی زیادہ ہیں، اس میں کمی کی جائے تاکہ جو سعودی عرب میں رہنے والے سعودی شہری اور غیر ملکی ہیں وہ آسانی سے سفر کر سکیں۔ دوستو، کسی بھی ملک کی ترقی کا جو سب سے اہم راز ہے وہاں کی عوام کا حکومت کے ساتھ جو تعلق ہے، دوستانہ ماحول ہے، جس میں عوام اور حکومت کے درمیان ایسے روابط پیدا ہو جاتے ہیں جس سے حکومت عوام کی وہ تمام ضروریات زندگی پوری کرتی ہے جو کہ انہیں ضرورت ہوتی ہے۔ انہی تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی، جسے سما کہا جاتا ہے، تمام بینکوں کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ معذوروں کے لیے اسپیشل ATM نصب کرائے جائیں۔ اس بارے میں تمام بینکوں کو اب باقاعدہ پابند بنا دیا گیا ہے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے ATM سہولتوں سے اس طرح کی فیسلٹیز دینی شروع کی ہیں کہ ان کی اونچائی اتنی ہو کہ معذور افراد انہیں آسانی سے استعمال کر سکیں۔ اتھارٹی نے حکم دیا ہے کہ معذوروں کے لیے ضروری سہولتوں سے آراستہ دفاتر بھی قائم کیے جائیں۔ سما نے مزید کہا ہے کہ ویل چیئر سے آنے والوں کے لیے عمارت کے دروازوں پر ضروری تبدیلیاں کی جائیں۔ معذوروں کو ہنگامی حالات میں دفاتر سے نکلنے کے لیے اسپیشل ایگزٹ گیٹ بنوائے جائیں۔ سما نے مالیاتی اداروں سے کہا ہے کہ وہ معذوروں کے خیر مقدم کے لیے اسپیشل کار پارکنگ کا بندوبست کریں، اپنے پروگرامز اور اسکیموں کی وضاحت کے لیے مختلف وسائل اختیار کریں۔ یہ ہوتی ہے کوئی بھی حکومت جو اپنی عوام کا خیال رکھتی ہے، تو کیوں نہ ہو عوام بھی حکومت کا خیال رکھیں۔